अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू बेस्ट हेल्थ एडवाइज़र चैनल। आज हम बात करेंगे कि हर डिलीवरी नॉर्मल क्यों नहीं होती। सी सेक्शन तिब्बी ज़रूरत है या कमाई का ज़रिया। 9 माह के सफ़र के बाद यही सोच होती है कि चांस नहीं लेना। आगे बढ़ने से पहले मैं हूं मलिक उमर अवान, आप देख रहे हैं बेस्ट हेल्थ एडवाइज़र चैनल। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। आज ज़बरदस्त किस्म की जनाब व्लॉग्स होने वाला है। आज हम बिल्कुल सच पे एक वीडियो बनाने जा रहे हैं। आप सब लोग वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। मैं आपको इस्लामाबाद की रिहायशी सायरा हफीज़ के बारे में बताता हूँ। उन्होंने कहा कि डॉक्टर साहब, मुझे कहा गया कि अब तो आपको ऑपरेट ही करवाना पड़ेगा। मगर ना सिर्फ मेरा बल्कि मेरे शौहर का भी यही ख्याल था कि हमें थोड़ा इंतज़ार और करना चाहिए। डॉक्टर की तजवीज़ के मुखालिफ जाते हुए हमने इंतज़ार का फ़ैसला किया और उसी रोज़ मेरी नॉर्मल डिलीवरी हो गई। इस्लामाबाद की रहायशी सारा हफीज़ बताती हैं कि ना सिर्फ पहले बच्चे की पैदाइश बल्कि उनकी दूसरी ज़चगी के दौरान भी यही कुछ हुआ। मैं अस्पताल में गई, दाखिल हो गई, मगर नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो रही थी। अगले रोज़ डॉक्टर मेरे पास आए, बताया कि हम आपको लेबर रूम लेके जा रहे हैं और आपकी डिलीवरी करवा दें, जो कि नॉर्मल होने के चांस नहीं है। मुझे दोबारा वहाँ पे स्टैंड लेना पड़ा कि मुझे नॉर्मल डिलीवरी ही करवानी है। मैंने डॉक्टर की तजवीज़ की मुखालफत इसलिए की थी क्योंकि मैंने इस पर सर्च कर रखी थी। दूसरी बात यह है कि अगर आप नॉर्मल डिलीवरी की तरफ जाते हैं तो ख़र्चा आपका 50,000 तक होगा। अगर उसी सी सेक्शन की तरफ चले जाते हैं तो ख़र्चा बढ़कर 1.5 लाख तक हो जाएगा। मेरा तजर्बा यह है कि प्रेगनेंसी के दौरान ही डॉक्टर लड़कियों के दिमाग में ये बात बिठा देते हैं कि आपका सी सेक्शन बच्चा पैदा करने का आसान तरीका है। दुनिया में सदियों तक बच्चों की पैदाइश अक्सर घरों में हुआ करती थी। मेडिकल साइंस की तरक्की और सी सेक्शन से जहाँ एक तरफ हर साल लाखों ख़वातीन उनके बच्चों की जानें बचाई जाती हैं, वहीं उनके गैर ज़रूरी इस्तेमाल में भी इजाफा हुआ है। इंडिया और पाकिस्तान दोनों मुल्कों में इसी सेक्शन से पैदा होने वाले बच्चों की तादाद में मुसलसल और बहुत ज़्यादा इजाफा हो रहा है। ख़ास तौर पर प्राइवेट अस्पतालों में इसकी शरह बहुत ज़्यादा है। इंडिया से ताल्लुक़ रखने वाली नबीला बताती हैं कि वो मेरी पहली दफ़ा थी और बहुत सी नई माओं की तरह मुझे भी मालूम नहीं था कि क्या चल रहा है। जब डॉक्टर ने मुझे कुछ पेचीदगियों के बारे में बताया तो मैंने उनको गूगल पे किया और लोगों से भी बात की, मगर चूंकि जैसा होता है ऐन वक्त पर कुछ समझ नहीं आ रहा होता। जहन में एक डर था कि कुछ गलत हो गया तो क्या होगा। जब आप 9 माह का सफ़र करके आ रहे होते हैं तो दिमाग में यही होता है कि कोई चांस नहीं लेना। डॉक्टर भी आपको तजवीज़ करते हैं कि सी सेक्शन की सूरत में डिलीवरी के लिए आप अपनी पसंद का टाइम सेलेक्ट कर सकती हैं, दिन सेलेक्ट कर सकती हैं, वगैरह वगैरह। नबीला का पहला बच्चा भी सी सेक्शन से हुआ था। टाइम डॉक्टर के हवाले से हर खातून का तजर्बा एक सा नहीं होता। मसलन दिल्ली में एक मल्टीनेशनल अस्पताल कंपनी में काम करने वाले 3 साल बच्चे की मां, जिन्होंने अपना नाम ज़ाहिर नहीं किया, बताते हैं कि वो सिजेरियन सेक्शन सर्जरी के लिए पूरी तरह से तैयार थी, लेकिन उनके डॉक्टर ने यानी नॉर्मल डिलीवरी का मशवरा दिया। वो बताती हैं कि एक प्रोफेशनल औरत के तौर पर मैंने सोचा था कि डिलीवरी के दौरान दर्द और दीगर पेचीदगियों से बचने के लिए सी सेक्शन को तरजीह दूंगी, लेकिन मेरे डॉक्टर ने मुझे समझाया कि अगर तिब्बी तौर पर ज़रूरत ना हो तो सी सेक्शन दर हकीकत मुझे या मेरे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकता है। उन्होंने दोस्तों से सुना था कि डॉक्टर सिजेरियन सेक्शन सर्जरी को तरजीह देते हैं, लेकिन जब इनके डॉक्टर ने नॉर्मल डिलीवरी के फ़वाइद और नुकसानात की वजाहत की तो नॉर्मल डिलीवरी के लिए उनकी हौसला अफजाई हुई। सी सेक्शन के ज़रिए बच्चे की पैदाइश के रुझान में इजाफा क्यों हो रहा है। सी सेक्शन के ज़रिए बच्चा पैदा करने के वाक़यात में दुनिया भर में इजाफा हो रहा है, ख़ास तौर पर पाकिस्तान और इंडिया में। आलमी इदारा सेहत WHO के मुताबिक दुनिया भर में सी सेक्शन सर्जरी की शरह सन 1990 में तकरीबन 7% थी। 2021 में बढ़कर 21% हो गई है और इस रुझान में इजाफा जारी है। पाकिस्तान और इंडिया में सरकारी सेहत के इदारे के मुकाबले निजी इदारों में सी सेक्शन की करने की शरह बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान में इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स के अदाद शुमार के मुताबिक मुल्क भर में सी सेक्शन के जरिए बच्चों की पैदाइश की शरह लगभग 22% है, यानी हर 100 में से 22 बच्चे ऑपरेशन के जरिए पैदा होते हैं, जबकि प्राइवेट अस्पतालों में सी सेक्शन के जरिए पैदाइश की शरह 28% है। याद रहे 2013 में यह शरह सिर्फ 14% थी।
اگر انڈیا کے داد و شمار پر نظر ڈالیں تو وہاں 21.5% بچے سیزیرین کے ذریعے پیدا ہوتے ہیں. 2016 میں انڈیا میں یہی شرح 17.2% سی، جبکہ انڈیا کے پرائیویٹ اسپتالوں میں سی سیکشن کی شرح لگ بھگ 48% ہے. عالمی ادارہ صحت کے مطابق سی سیکشن کے ذریعے بچے کی پیدائش کی قابل قبول شرح 10% تک ہونی چاہیے. دنیا بھر میں نارمل ڈلیوری کو ماں اور بچے دونوں کی صحت اور زندگی کے لیے بہتر سمجھا جاتا ہے. ماہرین مشورہ دیتے ہیں کہ سیزیرین صرف طبی وجوہات کی بنا پر کی جانی چاہیے، خاص طور پر جب نارمل ڈلیوری سے ماں اور بچے کے لیے خطرات لاحق ہوں. انڈیا میں نارمل ڈلیوری کی حامی ڈاکٹر نوتن پنڈت کہتی ہیں کہ آج کل ہر کوئی ڈلیوری کی متوقع تاریخ کو پیدائش کی تاریخ کے طور پر لے رہا ہے، جبکہ ایک متوقع تاریخ ہے، اس لیے اسے پیدائش کی متوقع تاریخ کہا جاتا ہے. وہ کہتی ہیں کہ لیکن جب بچہ اس دن یا اس سے پہلے نہیں پیدا ہوتا ہے تو تب لوگ انڈیوسڈ لیبر یعنی غیر قانونی طریقے سے لیبر کروا دیتے ہیں. بچے کو اپنے آپ پیدا ہونے دینا چاہیے. انڈیا کے ایک اسپتال میں گائنیکولوجی کی سینئر کنسلٹنٹ ڈاکٹر رینو سیزیرین سیکشن ذریعے ڈلیوری میں اضافے کی 3 اہم وجوہات نشاندہی کرتی ہیں کہ ماں کو نارمل ڈلیوری میں درد کا خوف، ماں کی دوسری ڈلیوری میں سیزیرین سیکشن کے زیادہ امکانات کیونکہ پہلی ڈلیوری سیزیرین سے ہوئی تھی، تیسرا اور طرز زندگی میں تبدیلیاں جیسے کہ عمل و حرکت میں کمی یا غیر صحت بخش کھانے کی عادات. وہ کہتی ہیں کہ کھانے کی بری عادات سے عمل میں وزن بڑھنے کے زیادہ امکانات ہوتے ہیں. ایسی خواتین کو خود سے لیبر میں جانے کے امکان کم ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ان میں طبی طور پر لیبر کرانا پڑتا ہے. وہ کہتی ہیں اور سائنس اعداد و شمار کے مطابق اس طرح کے لیبر نارمل لیبر کے مقابلے میں سیزیرین سیکشن کے واقعے زیادہ ہوتے ہیں. ایشیائی ممالک میں اور ایک وجہ کی نشاندہی کرتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ عمل کے دوران ذیابیطس بچے کی جسامت کو بڑھاتی ہے، جس سے نارمل ڈلیوری کے امکانات کم ہو جاتے ہیں. اس سے سیزیرین سیکشن سرجری کی شرح میں اضافہ ہوتا ہے. حال میں پیشہ روانہ وجوہات کی بنا پر عمل میں تاخیر کرنے والی خواتین بچے کی پیدائش کے دوران ہونے والی پیچیدگیوں سے بچے کے لیے سیزیرین سیکشن سرجری کو ترجیح دیتی ہیں. ڈاکٹر نوتن کہتی ہیں کہ نارمل حالات میں بہت جلدی اسپتال جانا بھی سیزیرین کا باعث بن سکتا ہے. آپ جب لیبر کی پوری طرح سے شروعات کا انتظار نہیں کرتے تو پھر سیزیرین کا موقع بڑھ جاتا ہے. اسپتال کا پروٹوکول یہ ہے کہ اسپتال آنے کے 24 گھنٹے کے اندر عورت کی ڈلیوری کرا دی جائے. انہوں نے کہا جب لیبر کنٹریکشن میں 10 سے 5 منٹ کا فاصلہ ہو تب ماں کو اسپتال لے کر جانا چاہیے. سیزیرین سیکشن سرجری کو کیسے کام کیا جائے؟ انگلینڈ میں مقیم ڈاکٹر سعدیہ کہتی ہیں کہ ڈاکٹر جانتے ہیں کہ اس میں کم وقت لگے گا، میں ان کا ذاتی مالی فائدہ بھی ہوتا ہے اس میں. وہ کہتی ہیں کہ جو ہماری بیسٹ پریکٹس ہے وہ یہ ہے کہ ہم جہاں کوشش اور نارمل ڈلیوری کی طرف رجحان بڑھائیں، خواتین کو اس کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلومات فراہم کریں کیونکہ سیزیرین سے بہتر طریقہ نارمل ڈلیوری ہے. وہ کہتی ہیں کہ مریض کو یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ انہیں سیزیرین کی ضرورت ہے یا نارمل ڈلیوری سے بچے کی پیدائش ہو سکتی ہے. ان کو یہ بتانا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے کہ سیزیرین کے چند اہم نشانیاں ہیں. ہر معاملے میں سیزیرین نہیں کیا جاتا، یہ نارمل پریکٹس نہیں ہے. ترقی یافتہ ممالک میں سیزیرین سیکشن سرجری کی شرح کو کم کرنے کی کوششیں بہت حد تک ناکام رہی ہیں، لیکن چند اقدامات ایسے ہیں جس سے آہستہ آہستہ اس رجحان میں کمی لائی جا سکتی ہے. ڈاکٹروں کا کہنا ہے کہ مثال کے طور پر ماں کی بہتر کونسلنگ کافی مددگار ثابت ہو سکتی ہے. ڈاکٹر جین کہتے ہیں کہ میں عام طور پر دیکھتی ہوں کہ میرے پاس جب جوڑے آتے ہیں تو ماں ڈری ہوئی ہوتی ہے کہ اس سے نارمل ڈلیوری نہیں ہو پائے گی، اس میں خود اعتمادی کی کمی نظر آتی ہے. ڈاکٹر رینو جین کہتی ہیں کہ سیزیرین سیکشن سرجری میں اضافہ ہونے کی کچھ وجوہات کو ہم روک سکتے ہیں. مثال کے طور پر خاتون کو پر اعتمادی فراہم کرنا، ڈلیوری اور لیبر پر ماں کی پہلے سے کونسلنگ کریں، انہیں سمجھائیں کہ لیبر کا عمل کیا اور کیسے ہوتا ہے اور اس کے دوران وہ کیا توقع کر سکتی ہے. لیبر میں ہونے والے درد سے نجات کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ میرے تجربے میں اگر 100 عورتیں سیزیرین کے لیے آتی ہیں تو مناسب کونسلنگ کے بعد ان میں سے 60-70% نارمل لیبر میں جانے کے لیے تیار ہو جاتی ہیں. WHO کا بھی یہی کہنا ہے کہ سیزیرین سیکشن کو کم کرنے کے لیے چند ممالک نے کچھ اقدامات اٹھائے ہیں، لیکن پاکستان کو بھی یہ اقدامات اٹھانے چاہیے. امید کرتا ہوں جناب اس ویڈیو سے کافی لوگوں کا فائدہ ہوگا. ہماری خواتین مائیں بہنیں اس سے استفادہ حاصل کریں گی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.